औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप तमाम सुनने वालों पर, देखने वालों पर अल्लाह ताला की ख़ास रहमतें और बरकतें नाज़िल हों। उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह सबको खुश रखे, आबाद रखे, खुश खुर्रम रखे। आमीन सुम आमीन। जी, मैं हूँ हया, और ये मेरा असली नाम नहीं है, बट यूट्यूब के लिए मेरा नाम हया है। और क्योंकि मैं एक मुसलमान हूँ तो हर मुसलमान में, ख़ासकर मुसलमान औरत में, मुसलमान लड़की में हया का होना लाज़मी जुज़ है। तो मैं हूँ हया, आप हैं हया, तो ये है हमारा यूट्यूब चैनल इस्लामिक इन्फो 369। आज की वीडियो बनाने का मकसद ये है कि मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस करवा सकूं कि मेरा ब्लॉगिंग के चैनल से एक इस्लामिक इन्फॉर्मेटिव चैनल तक का सफ़र किस तरह से इंटरचेंज हुआ, कि मैं क्या थी और अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं क्या हो चुकी हूँ। कह सकते हैं कि मुसलमान तो हम बाय बर्थ हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कि हम एक मुसलमान घराने में पैदा हुए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं एक सैयदज़ादी हूँ, लेकिन हमारे आमाल, हमारे एक्शंस उसके अकॉर्डिंगली नहीं थे। बट मैं ये कह सकती हूँ कि अब शायद कुछ मैं कह सकती हूँ अपने आप को कि मैं उस कैटेगरी में फ़ॉल कर रही हूँ, क्योंकि जिस तरह अल्लाह पाक ने फ़रमाया है कि एक उसके बंदे को, एक मोमिन इंसान को होना चाहिए। तो ये मेरी कोशिश है, अल्लाह पाक मुझे इसमें इस्तिक़ामत दे, और मेरी इस कोशिश में आप लोग भी मेरा साथ दीजिए कि हम इस्लाम को फैलाने में, उसकी प्रीचिंग करने में, उसकी टीचिंग्स में, उसके जितने भी मज़ामीन हैं उस पर बात करने में, उनके वाक़यात, अहादीस जो बिल्कुल बिलोंग करते हैं हमारी डेली लाइफ से, हम उसको आगे कन्वे कर सकें जितना पॉसिबल हो। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि मेरी वीडियोस को ही शेयर करके आप इस चीज़ को प्रीच करें या इस चीज़ को फैलाएं। आप अपने ओन भी ये कर सकते हैं, क्योंकि हम सब पे ज़िम्मेदारी है। नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लाखों दुरूद व सलाम, कि जिनके वसीले से ये दीन हमें मिला है, कि कुरान हमें मिला है, अहादीस हमें मिली हैं। तो बस हमारा तो छोटा सा काम है, उन्होंने हमारे लिए ऑल टुगेदर चीज़ें करके रख दी हैं। हमें तो जस्ट क्या करना है कि इसको हमें आगे पहुंचाना है। खुद समझें, खुद अमल करें, फिर आगे दूसरों तक पहुंचाएं। यही मेरा मैसेज है। तो जी, मेरा पहले एक चैनल था व्लॉगिंग के हवाले से, मैं नेम मेंशन नहीं करूँगी क्योंकि मैं ये भी नहीं चाहती कि कोई जाके सर्च करके वो चैनल देखे। उसमें कोई ऐसी फहाशी नहीं थी, कोई वल्गैरिटी नहीं थी, बट कहीं, और मैंने उसमें अपना फेस भी शो ऑफ नहीं किया था, मैं ये भी आपको बता दूँ। बट फॉर एन इंस्टेंट मुझे ऐसा फील हुआ कि हम क्यों अपनी प्राइवेट लाइफ को, अपनी पर्सनल लाइफ को लोगों के सामने पेश करें। ये सही नहीं है कि मैं कहीं डिनर पे जा रही हूँ तो वो मैं पब्लिकली लोगों को दिखाऊं, मैं ये ड्रेस वेयर कर रही हूँ मैं पब्लिकली लोगों को दिखाऊं। कुछ लोग ऐसे हैं जो मुझसे ज़्यादा अच्छा वेयर करेंगे, मुझसे ज़्यादा अच्छा पहनेंगे, बट कुछ ऐसे हैं कि जो शायद वो अफोर्ड ना कर पाएँ। तो अल्लाह पाक मेरी कमी बेशी माफ़ फरमाए। मेरे सामने एक हदीस आई और मेरे कानों में उसका ज़िक्र हुआ कि जो फ्रूट्स आप घर में खाते हैं, जो खाना आप घर में खाते हैं, इवन उसके छिलके भी आप बाहर खुले आम ना फेंकें, जैसा कि हमारे अंदर ये बैड हैबिट है जो कि नहीं होनी चाहिए। तो अकॉर्डिंग टू हदीस क्या था उसमें कि आप जो फ्रूट्स खा रहे हैं उनका छिलका भी आप बाहर ना फेंकें, कि कहीं आपके जो हमसाए हैं, जो नेबर हैं, या वो लोग जो उस रोड से गुज़र रहे हैं, उस जगह से गुज़र रहे हैं, उनके दिल में उसको देख के एक हसरत हो, एक एहसास कमतरी हो कि जी हमारा पेट नहीं भरा हुआ, हम भूखे हैं और अल्लाह ने इनको दे दिया और हमें नहीं दिया, और उससे एक हसरत हो कि काश मैं भी ये खाता, काश मैं भी खा सकता। तो ये चीज़ें वो होती हैं कि जो हमें सिखाई जाती हैं। ज़ाहिर सी बात है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए मुकम्मल ज़ाब्ता हयात हैं। उनकी जितनी भी टीचिंग्स हैं वो हमारी कंप्लीट लाइफ के लिए बेहतरीन गाइडलाइन है। लेकिन हम क्या कर चुके हैं, हम उसको फॉरगेट कर चुके हैं, हम उसको भूल चुके हैं। हम दुनियावी चीज़ों में लग गए हैं कि जी टिकटॉक पे हमें फेम हासिल करना है, हमें यूट्यूब पे फेम हासिल करना है, फिर वो समहाउ किसी भी तरह हो, आइदर वो अपनी फैमिली को शो करके हो या कोई स्टूपिड से स्टंट्स करके हो। बट पॉइंट इज़ कि वो हदीस सुनने के बाद मैंने ये रियलाइज़ किया कि नहीं, ये कहीं ना कहीं गलत है। जैसे कि मैंने पहले बताया कि मैंने ख़ुद को रिवील नहीं किया था, बट सम टाइम मेरा घर, मेरी फैमिली, मेरी मदर, मेरे हस्बैंड
اور دیگر ریلیٹیوز وہ اس میں شو آف کر رہے تھے، یعنی اس میں سامنے آ رہے تھے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مجھے اس پوائنٹ پہ یہ ریئلائز ہوا کہ نہیں، میری لائف یہ نہیں بنائی گئی کہ میں پیسہ کماؤں اپنی فیملی کو دکھا کر. یہ یوٹیوب چینل بنانے کا آنیسٹلی اسپیکنگ میرا جو مائنڈ تھا وہ یہی تھا کہ اگر یوٹیوب کو ہم یوٹیوب سے ارن ہی کرنا چاہتے ہیں تو کیوں نہ ایک اچھے وے میں کریں کہ ہم اس سے کوئی اچھی چیز پھیلائیں جو کہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہو. ایک اور چیز جو میں نے کہیں پڑھی تھی کہ جو ویڈیوز ہم اپلوڈ کرتے ہیں وہ بیسیکلی ہمارے لیے صدقہ جاریہ بھی بن سکتی ہیں اور گناہ جاریہ بھی بن سکتی ہیں. کس طرح سے کہ اگر میں کوئی اچھی ویڈیو اپلوڈ کرتی ہوں، لائک کوئی حدیث اپلوڈ کرتی ہوں، قرآنی آیات اپلوڈ کرتی ہوں، تو لوگ اس کو شیئر کرتے ہیں، اس کو سنتے ہیں، وہ میرے لیے صدقہ جاریہ ہے. میری ڈیتھ کے بعد بھی، میرے مرنے کے بعد بھی وہ ویڈیوز اگر کوئی سنتا ہے، یا جو میں کوٹیشنز یا جو میں موٹیویشنل ویڈیوز اپلوڈ کرتی رہتی ہوں، اس سے کوئی ایک بھی فائدہ اٹھا کے اگلے کسی کو شیئر کرتا ہے، کسی نیکسٹ پرسن کو، وہ اس کو سنتا ہے، وہ نیکسٹ کو شیئر کرتا ہے، تو obvious سی بات ہے یہ میرے لیے صدقہ جاریہ ہے جس کی نیکی مجھے ملے گی. سملرلی اگر میں کوئی ایسی ویڈیو اپلوڈ کرتی ہوں جس کو دیکھ کر کوئی اس گناہ میں ملوث ہوتا ہے تو کیا مجھے اس کا گناہ نہیں ملے گا؟ بالکل ملے گا. بس یہی میرا ٹرننگ پوائنٹ تھا کہ مجھے اب اپنی لائف کو چینج کرنا ہے. مجھے سلولی ہی صحیح، بٹ اصل میں مجھے اس راستے پہ چلنا ہے جس کے لیے مجھے دنیا میں بھیجا گیا ہے. مجھے نہیں پتا، آپ کو نہیں پتا کہ ہماری عمر اللہ نے کیا طے کی ہے، لیکن میرا یہ ٹرننگ پوائنٹ ہے کہ اب جتنی بھی عمر ہے مجھے اس کو سیکھتے اس پہ عمل کرتے ہی گزارنی ہے اور آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کرنی ہے. کیونکہ جو بات اب سمجھ میں آئی ہے وہ یہ ہے کہ دنیا کو تو ختم ہونا ہے، اور وہ ختم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نشانیاں بتائی تھیں قیامت کے حوالے سے، تو وہ پوری ہو رہی ہے ہماری آنکھوں کے سامنے. اب بھی اگر ہم اس چیز پر غور نہیں کریں گے تو پھر کیا کریں گے ہم آخرت میں؟ تو میرا تو ٹرننگ پوائنٹ یہی ہے کہ جب ان چیزوں کو میں اپنی آنکھوں سے ہوتا ہوا دیکھ رہی ہوں تو اس اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا میں جتنا شکر کروں کم ہے کہ وہ مجھے ہدایت کے راستے پہ لا رہا ہے. اور یہ کتنی اچھی بات ہے نا کہ آپ اس کی طرف ایک قدم بڑھاؤ، وہ آپ کی طرف دوڑا ہوا آتا ہے اور آپ کو تھام لیتا ہے اور آپ کو سنبھال لیتا ہے. اور سب سے خوبصورت بات کہ وہ آپ کو معاف کر دیتا ہے، آپ کے کیے گئے تمام گناہوں پر وہ آپ کو معاف کر دیتا ہے. انشاءاللہ اسی نوٹ پہ میں اپنی ویڈیو کو اینڈ کروں گی. آنے والی ویڈیوز بہت انفارمیٹیو ہونے والی ہیں. جو نشانیاں ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں قیامت کی، اس سے ریلیٹڈ بہت ساری ویڈیوز انشاءاللہ اپ کمنگ ڈیز میں اپلوڈ کروں گی. کوشش میری یہی ہے، میں کوئی معلمہ نہیں ہوں، کوئی حافظہ نہیں ہوں. یہ کہہ سکتی ہوں کہ میں مومنہ ہوں، ایک مومن ہوں، یا بننے کی کوشش کر رہی ہوں. تو اس سفر میں آپ بھی میرا ساتھ دیجیے، آپ بھی میرے ساتھ جڑ جائیے، کیونکہ یہ میرا نہیں آپ کا چینل ہے. جیسا کہ میں نے بتایا تھا کہ میں حیا ہوں، آپ حیا ہیں، اور لازمی جز ہے یہ ہمارے دین کا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جس میں حیا نہ رہی تو وہ اس کے دل میں جو جی چاہے، جو دل میں آئے وہ کرے. یعنی اگر ہمارے اندر حیا نہیں ہے تو پھر ہمارے بس میں ہے کہ ہم جو کرنا چاہیں کریں. اٹس مین کہ حیا کا ہونا ہمارے اندر مینڈیٹری ہے، کمپلسری ہے کہ حیا کا ہونا ضروری ہے. تو جی ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی استقامت دے اور آپ کو بھی توفیق دے کہ آپ میرے ساتھ جڑتے رہیں اور میرے اس سفر کو آگے تک بڑھاتے رہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں بہت جلد نئی ویڈیو میں. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ. اللہ کے امان میں.